गवर्नर साहब ये बताइए कि आज ये हिस्टोरिकल मशल जो है वो 34 नेशनल गेम्स जो कि कोयटा में होने हैं, पेशावर पहुंची है, गवर्नर हाउस पहुंची है, कैसा फील कर रहे हैं और क्या मैसेज देंगे पूरे पाकिस्तान को और पूरे वर्ल्ड को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मीडिया भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज ये जो खैबर पुख्तनख्वा और फिर खैबर पुख्तनख्वा के दारुल खिलाफा गवर्नर हाउस में ये मशल जो पहुँचा है, ये खैबर पुख्तनख्वा की जानब से एक अमन और भाईचारा स्पोर्ट्स वाहिद वो गेम है जो कि सिखाता है जीत का जज्बा भी और आर को एक्सेप्ट करने का जज्बा भी सिखाता है। ये वाहिद स्पोर्ट्स में ये एक कमाल है, इसमें ये खून में लोगों के चला जाता है। इसलिए मैं कहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला हमारे जो सूबे में जो लोग कहते हैं कि यहाँ है दहशतगर्दी हमारे और इलाकों में, लेकिन इंशाअल्लाह ताला मैं ओलंपिक केपी ओलंपिक से, पाकिस्तान ओलंपिक से, बाकी स्पोर्ट्स के जितने भी हमारे तंजीमें हैं या और जो हमारे स्पोर्ट्स से रिलेटेड लोग हैं, वो ये अमन का पैगाम स्पोर्ट्स के ज़रिए ना सिर्फ खैबर पुख्तनख्वा बल्कि जिस तरह आज ये मशल हमारे एक बहुत ही मुल्क स्क्वाश का जो पाकिस्तान का इन्होंने परचम अर्ध मुल्क में लहराया, इंशाअल्लाह ताला ये आज लेकर पंजाब जाएंगे, अमन का पैगाम ले जाएंगे और फिर इंशाअल्लाह ताला इसी तरह ये बलूचिस्तान जाएंगे। और हमारी ख्वाहिश है कि स्पोर्ट्स तरक्की करे और फिर हमारी ये ज़ाती ख्वाहिश भी है। मैंने एक हफ़्ते पहले भी स्पोर्ट्स की एक मीटिंग की थी और मैं ये कहा था इनको कि देखिए हमारे बहुत बड़े बड़े नामवर खिलाड़ी पैदा हुए। स्क्वाश में आप देख लें, दुनिया पे हम राज कर रहे थे। इसी तरह क्रिकेट में भी हमने नामवर खिलाड़ी पैदा किए, तो बाकी भी गेमों में हमने नामवर खिलाड़ी पैदा किए, लेकिन हम अब क्यों स्क्वाश में पीछे जा रहे हैं? तो इंशाअल्लाह ताला ये ओलंपिक, हमारे दीगर एसोसिएशन, ये उसी तरह हमारे चारों सूबे इसी तरह खिलाड़ी पैदा करेंगे कि पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन करे और ये सब लाली परचम जो है ये अमन का पैगाम लेकर पूरी दुनिया में घूमे और हम बता सके कि पाकिस्तान जो है इंशाअल्लाह ताला वो अमन भाईचारे का पैगाम देती है। और स्पोर्ट्स के लिए हमारी सूबाई हुकूमत, वफाकी हुकूमत इस मुश्किल हालात में भी ज़्यादा से ज़्यादा फ़ंड इनको फराम कर रही है। आम जो गली महलों में खेलते हैं, मैं उनको भी फ़ंड फराम करता हूं और आपके वसासत से हमारे जितने मर्ज एरिया हैं उनके लिए भी हमने स्पोर्ट्स के जितने भी सामान हैं उनको मुहैया कर रहे हैं, ताकि उन इलाकों में भी नौजवानों में, बच्चों में ये पैगाम जाए और एक दूसरे से मिले बैठे खेले। तो इंशाल्लाह आपकी ताउन से और उसमें हम ओलंपिक को एसोसिएशनों को भी इन्वॉल्व करेंगे। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं और पूरे पाकिस्तान के अवाम को ये पैगाम देना चाहता हूं कि आज ये अमन का पैगाम खैबर पुख्तनख्वा के गवर्नर हाउस से कल ये रवाना होगा और हमारे बड़े भाई पंजाब के हदूद में दाखिल होगा और इसी तरह ये जाके बलूचिस्तान में पहुंचेगा और चारों सूबे इसके लिए हम है कि और स्पोर्ट्स की तरक्की के लिए चारों सूबे और वफाकी हुकूमत अपना रोल अदा करती रहेगी। इन हालात में गवर्नर बलूचिस्तान और गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान और लोग जो हैं बलूचिस्तान के वो तैयार हैं नेशनल गेम को कराने में, क्या पैगाम देंगे ख़ासकर पीपल ऑफ बलूचिस्तान? देखिए बहुत खुशी की बात है, बहुत खुशी की बात है पूरे पाकिस्तान के लिए कि आज नेशनल गेम जो है वो हमारे बलूचिस्तान में हो रहे हैं। हमारे बलूचिस्तान की हुकूमत, हमारे बलूचिस्तान की सूबाई हुकूमत, हमारे बलूचिस्तान के गवर्नर और अवाम और बिजनेस कम्युनिटी इंशाअल्लाह ताला इस गेम जो बलूचिस्तान में हो रहे हैं उसको ना सिर्फ मुकम्मल सपोर्ट करेगी बल्कि
حد سے زیادہ پیار بھی ان کو دے گی. گورنر صاحب میری طرف سے پورے پاکستان کو مبارکباد ہے. اور پھر ہمارے جو نیشنل گیم یہ جو شروع ہے اس میں جن لوگوں نے بھی کام کیا، اولمپک نے، کے پی اولمپک نے، میں ان سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور پورے پاکستان کے عوام سے انشاءاللہ تعالیٰ یہ اپیل کروں گا، اور خاص کر بلوچستان کے بھائیوں سے، اپنے بہنوں سے، حکومت سے، گورنر سے، کہ ان کی مکمل پذیرائی کی جائے تاکہ یہ ایک ایسا پیغام مہمان نوازی کا. شکر الحمدللہ ہمارے پنجاب اور سندھ بھی مہمان نوازی میں بہت مشہور ہے، لیکن خیبر پختونخوا اور بلوچستان بہت مشہور ہے. انشاءاللہ تعالیٰ بلوچستان مہمان نوازی کا بھرپور حق ادا کرے گا. بہت شکریہ. گورنر صاحب سیاسی میدان میں بھی مختلف قسم کے کھیل جاری ہیں. ایک طرف گورنر صاحب ہیں کے پی کے، دوسری طرف صدر مملکت صاحب ہیں، سپریم کورٹ ہے، پارلیمان ہے. یہ جو انتخابی میدان ہے کب سجے گا ملک میں، صوبے میں؟ دیکھو آج تو ماشاءاللہ سپورٹس کا میدان سج گیا نا، یہ بھی ایک کامیابی ہے. اور دیکھیں یہ جو چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ ٹھیک ہے کہ سامنے کچھ نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ یا ہمارے پارلیمنٹ یا پریزیڈنٹ، گورنر، یہ یاد ہے کہ ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں. اور آپ دیکھ لیں گے اس کا رزلٹ جو ہے نا اچھا نکلے گا ملک کے لیے، قوم کے لیے. اور اس موجودہ جو حالات ہے، معاشی جو حالات ہے، اس کے لیے اچھا ہوگا. سپریم کورٹ پاکستان کا سب سے بڑا ادارہ ہے، عدالت ہے. اسی طرح آئین، ہمارا الیکشن کمیشن بھی بہت بڑا آئینی ادارہ ہے پاکستان کا. صدر مملکت بھی آئینی سربراہ ہے. میں تو چھوٹے صوبے کا ایک آئینی سربراہ ہوں، لیکن میری کوشش ہے اور خواہش ہے کہ یرا، اور بحیثیت گورنر میں نے پریزیڈنٹ صاحب سے بھی رابطہ کیا. یہ جو ہمارے سینٹ کے چیئرمین نے جو کچھ سٹارٹ کیا، ان کی اپنی ویژن ہے، لیکن میں خود اس سے ملا اور میں نے دعوت دی کہ آپ اس کو شروع کریں. میں صدر مملکت کے ساتھ 2-3 ملاقاتیں میں نے کی کہ بھائی ہمیں متفقہ طور پر اگر ایک مشکل پیش آئے، اس مشکل کا خاتمہ نکالنا چاہیے. اس میں مزید تفرقہ پیدا کرنا یہ ملک کے لیے، میرے لیے اور آپ سب کے لیے بہتر بھی نہیں ہے. میں جتنا رول ادا کر سکتا ہوں، میرا خیال میں میڈیا اس سے بڑھ کر رول ادا کر سکتا ہے ملک اور قوم کے لیے. یہ نہ پاکستان کی کامیابی ہے، ناکامی ہے، اور نہ یہ کسی ادارے کی ناکامی ہے. یہ پاکستان کی جیت ہے. اور انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ آف پاکستان، پارلیمنٹ، صدر مملکت، گورنرز ہم ایک ہوں گے، اور آپ دیکھ لیں گے کہ الیکشن انشاءاللہ ہو جائے گا.